पाकिस्तान और तुर्किया का दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने का अज़्म। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर रजब तैयब एर्दोगान के टेलीफोनिक राब्ता। वज़ीर आज़म ने सैलाब के बायस होने वाले नुकसानात से आगाह किया। मुतासरीन की बहाली बड़ा चैलेंज है। इमदादी सामान की फराहमी पर तुर्क हुकूमत के मजबूर हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। सैलाब की इमदाद में शफाफियत के डिजिटल फ्लड डैशबोर्ड कायम। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में रेस्क्यू रिलीफ की कार्रवाइयों का तफसीली जायजा। सैलाब ज़दा इलाकों में खुराक समेत अशियाए ज़रूरिया की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। वज़ीर आज़म की सड़कों पुलों की बहाली और बिशी की तहसील समेत इमदादी कार्रवाइयाँ मज़ीद तेज करने की हिदायत। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा अंतोनियो गुतरेस सैलाब मुतासरीन की आवाज़ बन गए। मिसाली हिमायत पर वज़ीर आज़म का इजहार तशक्कुर। दौरा इंसानी सानहे के बारे दुनिया भर में आगाही फैलाने में निहायत अहम रहा। पाकिस्तान को इस चैलेंज से नबरदाश्त होने के लिए आलमी ताउन की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। मौसमियाती तब्दीली से ऐसे नुकसानात नहीं देखे जो पाकिस्तान में हुए। दर्जा हरारत बढ़ने से मुतादिद मुल्कों को मुश्किलात का सामना है। मौसमियाती तब्दीली से होने वाले नुकसानात मुतासरा मुल्कों की बर्दाश्त से बाहर हो सकते हैं। ये एक आलमी मसला है जो मुश्तरका तवज्जो का मुतकासी है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा अंतोनियो गुतरेस। पूरी कौम को मुत्तहिद होकर सैलाब की तबाही से निमटना होगा। इमरान खान मुश्किल घड़ी में भी कौम को तकसीम करने में लगे हुए हैं। PTI की जानिब से बैरून मुल्क मुकी पाकिस्तानियों को मुतासरीन की मदद से रोकना मुल्क दुश्मनी है। ये सियासत का नहीं, सैलाब मुतासरीन की मदद का वक्त है। आइन से खिलवाड़ करने वाले के खिलाफ कानून हरकत में आएगा। वफाकी वजीर एहसन इकबाल। इमरान खान का असल चेहरा आवाम के सामने आ चुका। मुल्क सैलाब में और इमरान न्यासी अपनी जहरीली अना में डूबे हुए हैं। अवाम सैलाब ज़दगान की मदद के लिए एक हो चुकी है। आपकी फितना फसाद और इंतशार की कॉल पे नहीं आएगी। वक्त बदल चुका है। इलेक्शन जबरदस्ती रोने चीखने और पीटने से नहीं होगा, 2023 में होगा। वजीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। सैलाब मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी। मुसल्लह अफवाज समेत तमाम इदारे मुतासरीन की इमदाद, तिब्बी सहूलतों और रेस्क्यू रिलीफ के लिए हम वक्त तैयार। 24 घंटे में 22 इमदादी परवाजों के जरिए सैलाबी पानी में फंसे 70 अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया गया। मुतासरीन में 29.9 टन इमदादी सामान तकसीम। सूबा सिंध के मुख्तलिफ अजला में सैलाब की सूरत हाल बरकरार। ठट्ठा के मुतादिद इलाके ज़ेर-ए-आब। 500 KV दादू ग्रिड स्टेशन को खतरे की खबर पर वज़ीर आज़म का नोटिस। ग्रिड स्टेशन को बचाने के लिए तमाम तर वसाइल बरोए कार लाने की हिदायत। हेवी मशीनरी से ग्रिड स्टेशन को बचाने के लिए कोशिशें जारी। इराक का सरहद पर फंसे 5000 पाकिस्तानियों को दाखिले की इजाजत देने का फैसला। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का इराकी हममनसब से टेलीफोनिक राब्ता। इराक की वज़ीर दाखिला का पाकिस्तानी ज़ायरीन के लिए तमाम एंट्री पॉइंट्स खोलने और ज़ेर इल्तवा तमाम वीज़ा दरखास्तों पर फौरी अमल दरामद का ऐलान। मिल्लत का पासवा है मोहम्मद अली जिना, मोहम्मद अली जिना। मिल्लत है जिस्म जान है मोहम्मद अली जिना, मोहम्मद अली जिना। बाबा कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की 74वीं बरसी अक़ीदत व एहतराम से मनाई गई। मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की मसार क़ायद पर हाज़री। चैलेंज से निमटने के लिए कायदे आज़म के सुनहरी उसूलों पर अमल पैरा होने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का बाबा कौम को भरपूर खिराज अक़ीदत। निहत्ते कश्मीरियों पर काबिज भारतीय फौज की रियासती दहशत गर्दी। मावराए अदालत कत्ल के वाक़यात रोज का मामूल बन गए। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की नजरबंदों की भारतीय जेलों में मुंतकिली पर इज़हार तशवीश। आलमी बरादरी से फौरी मुदाखलत का मुतालबा। आन जहानी मलिका एलिज़ाबेथ दोम की वफात पर पाकिस्तान में कल यौम सोग। कौमी परचम सरनिगू रहेगा। मलिका की आखिरी रसूमात 19 सितंबर को अदा की जाएंगी।
امریکہ میں ہونے والے 9/11 حملوں کو 21 برس گزر گئے۔ 11 ستمبر 2001 کو نیو یارک، پینٹاگن اور پینسلوینیا پر طیاروں کے ذریعے حملوں سے تقریباً 3000 افراد لقمہ اجل بنے۔ دن کی مناسبت سے مختلف تقاریب کا اہتمام۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ خبرنامے کے ساتھ میں ہوں رضوان علی احمد۔ میں ہوں صدف علی خان۔ ناظرین، خبروں کی تفصیلات شامل کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد۔ یہ سمجھداری تو نہ ہوئی کہ ٹریکٹر ہو پھر بھی آپ اپنے پرانے طریقوں سے ہل چلائیں۔ ٹریکٹر اپنائیں بالکل اسی طرح۔ موبائل ہے تو موبائل اکاؤنٹ کھلوائیں۔ یہ بہت آسان ہے، یعنی سم نیٹ ورک کوئی بھی ہو، بس *2262# ملائیں اور دیے گئے بینکس میں سے کسی بھی بینک میں آسان موبائل اکاؤنٹ کھلوائیں۔ ورنہ سب پوچھیں گے کہ موبائل ہے تو موبائل اکاؤنٹ کیوں نہیں؟ تو اب موبائل کا بیلنس ہو یا بجلی، گیس اور دیگر بلز، پیسہ بھیجنا یا وصول کرنا ہو یا دیگر سروسز سے فائدہ اٹھانا ہو، آسان موبائل اکاؤنٹ سے سب آسان۔ آسان موبائل اکاؤنٹ، آپ کا اکاؤنٹ، آپ کا اختیار۔ نیشنل فائنینشیل انکلوژن اسٹریٹجی کے تحت اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اعتماد کے ساتھ۔ ناظرین، وزیر اعظم شہباز شریف نے ترک صدر رجب طیب ایردوان سے ٹیلی فون پر گفتگو کی اور سیلاب متاثرین کے لیے انسانی بنیادوں پر امداد کی فراہمی پر صدر اور ترک عوام کا شکریہ ادا کیا، جبکہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو تمام شعبوں میں مزید فروغ دینے کے عزم کا دونوں اطراف سے اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم نے ترک صدر سے پاکستان کے لیے سیلاب کے فوری بعد 12 طیاروں، 4 ٹرینز اور 2 ٹرکس کے ذریعے امدادی سامان کی فراہمی پر پاکستان کی حکومت اور عوام کی جانب سے ترک صدر اور عوام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اسے ترکیہ اور پاکستان کے درمیان سچی روایات کے حامل مثالی تعلقات قرار دیا۔ انہوں نے ترک صدر کی جانب سے خیر سگالی اور یکجہتی کے طور پر ترکیہ کے وزیر داخلہ سلمان سویلو، وزیر ماحولیات اور AFAD کے سربراہ مراد کرم پر مشتمل بھجوائے گئے وفد کے دورہ پاکستان پر بھی شکریہ ادا کیا۔ ترک صدر کو سیلاب سے ہونے والی تباہی سے آگاہ کرتے ہوئے وزیر اعظم نے بتایا کہ ابتدائی تخمینوں کے مطابق پاکستان کی GDP میں 2% سے زیادہ کمی کا امکان ہے۔ سیلاب نے ملک میں لاکھوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ کیں، لاکھوں گھر اور اہم انفراسٹرکچر کو تباہ کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کو اس صورتحال کے بعد ملک میں غذائی عدم تحفظ کے فوری چیلنج کا سامنا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ متاثرین کے ریسکیو اور بحالی کے اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے ترک صدر کو حکومت کی جانب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں سے آگاہ کیا۔ انہوں نے خوراک کی کمی پر قابو پانے کے علاوہ متاثرہ علاقوں میں تعمیر نو اور بحالی کے لیے ترکیہ کی جانب سے امداد کے حصول کی اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے تمام شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے متحدہ عرب امارات کے وزیر کلچر، نوجوانان اور سماجی ترقی شیخ نہیان بن مبارک ال نہیان کو ٹیلی فون کر کے سیلاب متاثرین کے لیے بڑی مالی امداد کی فراہمی پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم نے شیخ نہیان بن مبارک ال نہیان کے سیلاب متاثرین کے لیے $10 ملین دینے کے جذبے کو خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سیلاب متاثرین کے لیے انفرادی سطح پر اب تک کا سب سے بڑا عطیہ دیا ہے۔ آپ کی فراخ دلانہ مدد اہل پاکستان ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ آپ نے پاکستانی عوام سے بے لوث محبت اور انسانیت کے لیے دردمندی کا ثبوت دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس مدد سے سیلاب متاثرین کے ریسکیو، ریلیف اور بحالی میں بڑی مدد ملے گی۔ وزیر اعظم نے سیلاب سے ہونے والی تاریخی تباہی اور متاثرین کی مدد کے لیے حکومتی اقدامات سے آگاہ کیا۔ شیخ نہیان بن مبارک ال نہیان نے سیلاب سے ہونے والے جانی و مالی نقصانات پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مشکل کی اس گھڑی میں پاکستان سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत लाहौर में होने वाले इजलास में सैलाब से मुतासर इलाकों में जारी रेस्क्यू रिलीफ की कार्रवाइयों का तफसीली जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म की हिदायत पर सैलाब ज़दगान को इमदाद की तकसीम और तरसील में शफाफियत के लिए डिजिटल फ्लड डैशबोर्ड कायम कर दिया गया, जिसका इफ्तिताह कल वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल करेंगे। डैशबोर्ड से अवाम को इमदादी सामान की वसूली, तकसीम और तरसील की तमाम मालूमात फौरी फ्राहम होंगी। इजलास में वज़ीर आज़म को आगाह किया गया कि उनकी हिदायत के मुताबिक डैशबोर्ड पर मुल्क भर के सैलाब मुतासरा इलाकों में जारी इमदादी सरगर्मियों, तकसीम किए जाने वाले सामान और वसूल होने वाले इमदादी सामान की तमाम तफसीलात मौजूद होंगी। इस डिजिटल डैशबोर्ड के जरिए तमाम इमदादी कार्रवाइयों को शफाफ तरीके से अंजाम देने के अलावा अवाम और मीडिया को हर लम्हा बाखबर रखा जाएगा। वज़ीर आज़म डैशबोर्ड की निगरानी खुद करेंगे। वज़ीर आज़म ने आलमी बरादरी और कौम से वादा किया था कि सैलाब ज़दगान को मिलने वाली इमदाद को शफाफ तरीके से मुतासरीन तक पहुँचाया जाएगा। ये डैशबोर्ड इसी सिलसिले की कड़ी है। वज़ीर आज़म ये ऐलान भी कर चुके हैं कि इमदाद का न सिर्फ AGP बल्कि दुनिया की सफ़े अव्वल की ऑडिट फर्म से ऑडिट कराया जाएगा ताकि तमाम अमल में शफाफियत को यकीनी बनाया जा सके। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सैलाबज़दा इलाकों में निज़ाम ज़िंदगी की बहाली के लिए इक़दामात का जायज़ा लिया। सड़कों, पुलों की बहाली, बिजली की तरसील समेत दीगर इमदादी कार्रवाइयों को मज़ीद तेज़ करने की हिदायत की। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हिदायत की कि सैलाबज़दा इलाकों में खुराक समेत अशिया ज़रूरिया की फ़राहमी यकीनी बनाई जाए। वज़ीर आज़म ने सूबाई हुकूमतों से इश्तराक अमल और भरपूर ताउन यकीनी बनाने पर जोर देते हुए सड़कों की जल्द अज जल्द बहाली और सूबों को दरपेश दीगर मसाइल के हल की जामे हिकमत अमली वज़ा करने की हिदायत की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस का सैलाब मुतासरीन की मिसाली हिमायत पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा है कि वो सैलाब मुतासरीन के दुखों की आवाज़ बन गए हैं। अपने एक ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का 2 रोज़ा दौरा इंसानी अलमिया के बारे में आगाही पैदा करने में अहम रहा है। वज़ीर आज़म का कहना है कि वो उनकी हमदर्दी और क़यादत से बहुत मुतासिर हुए हैं। पाकिस्तान को इस चैलेंज पर काबू पाने के लिए आलमी हिमायत की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म ने कहा कि सैलाब से मुतासर इलाक़ों और इमदादी कैंपों के दौरे के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल बड़े पैमाने पर सैलाब से होने वाली तबाही से बहुत अफसरदा हुए। दुनिया को उनकी मौसमियाती तब्दीली के खतरात के हवाले से गुफ्तगू पर तवज्जो देनी चाहिए। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा अंतोनियो गुतरेस ने कहा है कि मौसमियाती तब्दीली से ऐसे नुकसानात नहीं देखे जो सैलाब से पाकिस्तान में हुए। अपने ट्वीट में सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा कि ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ने से मुल्कों को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। मौसमियाती तब्दीली से होने वाले नुकसानात मुतासरा मुल्कों की बर्दाश्त से बाहर हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि ये एक आलमी मसला है जो मुश्तरका तवज्जो का मुतकाज़ी है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस ने कहा है कि ओज़ोन लेयर की वजह बनने वाले तरक्की याफ्ता मुल्कों को चाहिए कि पाकिस्तान समेत मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से मुतासर होने वाले मुल्कों की मदद करें। पाकिस्तान टेलीविजन को खुसूसी इंटरव्यू में सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा कि पाकिस्तान में सैलाब से होने वाले जानी माली नुकसानात की वजह मौसमियाती तब्दीली है। I have no words to describe what I've seen today. A flooded area that is 3 times the total area of my country, Portugal. I mean, this is unimaginable. We are seeing an unprecedented natural disaster clearly caused by climate change. We can talk about the numbers, the people died, the areas covered, the number of livestock, but this is essentially about people that suffer enormously. People that have lost their houses, the crops, the cattle, their livelihoods. Some of them have to pay the loans that they had to ask for in order to plant what is now lost. So it is a human tragedy. The world has an enormous responsibility today. And that responsibility is to massively support Pakistan, because the dimension is enormous and Pakistan has not the resources to be able to support their people and to be able to recover the economy and the country. We must speak loudly about this tragedy and say that those that are responsible for the climate change that is happening have a responsibility to support the Pakistani people in this situation. अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस अपना 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके पाकिस्तान से रवाना हो गए। अपने दौरे के दौरान अंतोनियो गुतरेस ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के हमरा सिंध और बलोचिस्तान के सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा किया और सैलाब मुतासरीन की ढारस बंधाई। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा के दौरे की तफसीलात बता रहे हैं आगा मसूद खालिद।
اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے پاکستان میں حالیہ سیلاب کی تباہ کاریوں کا جائزہ لینے کے لیے 2 روزہ دورہ کیا۔ سیلاب متاثرین کی داد رسی کے لیے مشکل کی اس گھڑی میں اینٹونیو گوتریس کے دورے کا بنیادی مقصد یکجہتی کا اظہار اور سیلاب کے غیر معمولی نقصانات کو اجاگر کرتے ہوئے عالمی سطح پر متاثرین کی آواز بننا تھا۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے سندھ اور بلوچستان کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا، جہاں انہیں نقصانات اور امداد اور بحالی کے کاموں پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اس موقع پر ان کے ہمراہ تھے۔ سکھر میں دی جانے والی بریفنگ میں اینٹونیو گوتریس کو بتایا گیا کہ پاکستان کو بارشوں اور سیلاب کی صورت میں تاریخ کے سب سے بڑے چیلنج کا سامنا ہے۔ سیکرٹری جنرل نے کہا کہ عالمی برادری کو سمجھنا چاہیے کہ موسمیاتی تبدیلی ایک بڑا خطرہ ہے۔ انصاف کا تقاضا ہے کہ عالمی برادری اس چیلنج سے نمٹنے میں پاکستان کی بھرپور مدد کرے۔ Pakistan, including Sindh, needs today massive financial support to overcome this crisis. This is not a matter of generosity, it's a matter of justice. سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے وزیر اعظم کے ہمراہ اسلام آباد سے سکھر جاتے ہوئے سیلاب متاثرہ علاقوں کا فضائی جائزہ بھی لیا۔ بلوچستان میں سیلاب سے شدید متاثرہ علاقے استا محمد کے دورے کے موقع پر اینٹونیو گوتریس کو بتایا گیا کہ متاثرہ علاقے میں ریلیف کیمپس قائم کیے گئے ہیں۔ انہیں بتایا گیا کہ انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے خطیر رقم کی ضرورت ہے۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے وزیر اعظم کے ہمراہ استا محمد کی خیمہ بستی میں قائم عارضی اسکول کا بھی دورہ کیا۔ دائرہ بنانا جانتے ہیں۔ لاڑکانہ میں سیلاب متاثرین سے گفتگو کرتے ہوئے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے کہا کہ میری ہمدردیاں مصیبت زدہ افراد کے ساتھ ہیں۔ اس غیر معمولی سیلاب سے ہونے والے نقصانات کو پورا کرنا پاکستان کے وسائل سے ممکن نہیں۔ My deep solidarity to all of you that have suffered so much because of these terrible floods. اقوام متحدہ کے ان کے بہاف پہ آپ سب سے یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں اور افسوس کا اظہار کر رہے ہیں کہ جو تباہی آئی ہے۔ The voice of the United Nations will be exactly the same as the voice of Pakistan. سیلاب متاثرہ علاقوں کے دورے کے بعد کراچی ایئرپورٹ پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اینٹونیو گوتریس نے کہا کہ ماحول کو نقصان پہنچانے والے ممالک پاکستان میں ہونے والے نقصانات کا ازالہ کریں۔ ترقی یافتہ ملکوں پر پاکستان جیسے ملکوں کے قرضے معاف کرنے پر زور دیں گے۔ اپنے دورے کے پہلے روز اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ اینٹونیو گوتریس سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ مصیبت میں گھرے پاکستانیوں کے لیے جس جذبے کا اظہار کیا وہ متاثر کن ہے۔ پاکستان کے عوام سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس کے جذبات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے نیشنل فلڈ ریسپانس کوارڈینیشن سینٹر اسلام آباد کا بھی دورہ کیا۔ ڈپٹی چیئرمین NFRCC اور وفاقی وزیر احسن اقبال اور کوارڈینیٹر NFRCC نے بریفنگ میں بتایا پاکستان کو 4 بڑے چیلنجز کا سامنا ہے، جس میں انفراسٹرکچر کی بحالی اور لوگوں کے لیے ذریعہ معاش کو بحال کرنا شامل ہے۔ NFRCC میں وزیر اعظم کے ہمراہ مشترکہ نیوز کانفرنس کے دوران اینٹونیو گوتریس نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی کے باعث جس قدرتی آفت کا آج پاکستان کو سامنا ہے، کل کوئی اور ملک بھی اس کا شکار ہو سکتا ہے۔ ہمیں عالمی حدت میں کمی لانا ہوگی۔ اپنے دورے کے دوران سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے آثار قدیمہ موجوداڑوں کا بھی دورہ کیا۔ اس موقع پر انہیں سندھ کے تاریخی ورثے کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ اپنا 2 روزہ دورہ مکمل کرنے کے بعد اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس پاکستان سے روانہ ہو گئے۔ کراچی ایئرپورٹ پر وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے معزز مہمان کو رخصت کیا۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ پوری قوم کو متحد ہو کر سیلاب کی تباہی سے نمٹنا ہوگا۔ عمران خان مشکل گھڑی میں بھی قوم کو تقسیم کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ ناروال میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ PTI کی جانب سے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو متاثرین کی مدد سے روکنا ملک دشمنی ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں یاسر حسین۔ ناروال میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے منصوبہ بندی اور ترقی کے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے پاکستان کو سیلاب کا سامنا ہے، جس سے ہماری معیشت بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ اتنی بڑی آفت سے کوئی ترقی یافتہ ملک بھی فوری نمٹ نہیں سکتا، پوری قوم کو سیلاب کی تباہی سے مل کر نمٹنا ہوگا۔ 33 ملین آبادی ہماری اس سے متاثر ہوئی ہے اور سندھ بلوچستان کی تقریباً مکمل زرعی معیشت ان سیلابوں سے تباہ ہو چکی۔ یہ ایک نیشنل قومی ٹریجڈی ہے
जिसका मुकाबला पूरी पाकिस्तानी कौम मिलकर कर रही है। इस वक्त वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी, पाकिस्तान की NGOs, ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशंस, इंटरनेशनल NGOs, दोस्त ममालिक सब अपनी अपनी बिसात के मुताबिक कोशिश कर रहे हैं कि हम जल्द से जल्द लोगों की मदद कर सकें। एहसान इकबाल ने कहा कि एक नाम नहाद लीडर मुश्किल की इस घड़ी में भी अपनी सियासत चमका रहा है। आईन से खिलवाड़ करने वाले के खिलाफ कानून हरकत में आएगा। उन्होंने कहा कि इमरान खान मुश्किल और दुख की इस घड़ी में भी कौम को तकसीम करने में लगे हुए हैं। ये वक्त सियासत का नहीं है। अगर इमरान खान में पाकिस्तानियत होती तो वो सब कुछ मनसूख करके इस वक्त कौम को कहते कि कौम यकजा होके सैलाब ज़दगान की मदद में जुट जाए। आपके सीने में किस पत्थर का दिल है कि आपको 33 मिलियन पाकिस्तानियों की तबाही, उनकी मुश्किलात, उनका खुले आसमानों के नीचे होना, ये भी आपका दिल मोम नहीं कर सकता। और आप अपनी अना के अंदर, अपनी हसद के अंदर, अपनी खुद गर्जी के अंदर, अपनी नफरत के अंदर इतने अंधे हो गए हैं कि आप आज भी अपनी सियासत की दुकान सजा के बैठे हैं। वफाकी वजीर एहसान इकबाल ने कहा कि PTI क़यादत आलमी मीडिया में भी पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम चलाने में लगी है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को मुतासरीन की मदद से रोकना मुल्क दुश्मनी है। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। वज़ीर इत्तलात मरीम औरंगज़ेब ने PTI चेयरमैन इमरान खान की कॉल के बयान को गीदड़ भभकी करार देते हुए कहा है कि इमरान खान साहब, सैलाब की वजह से लोग पहले ही सड़कों पर हैं, आप अंधे और बहरे हो चुके हैं। इलेक्शन ज़बरदस्ती, रोने, चीखने और पीटने से नहीं होगा। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि लगता है कि इमरान खान के कान नहीं खुले। इमरान खान कान खोल कर सुन लें, इलेक्शन 2023 में होंगे। उन्होंने कहा कि सैलाब में डूबे हुए मुल्क की हालत देखें जब इमरान खान अपनी जहरीली अना में डूबे हुए हैं। उन्होंने कहा कि इमरान साहब, लाडला बनकर जोर जबरदस्ती की आपको आदत हो गई है, आदत बदल लें, वक्त बदल चुका है। उन्होंने कहा कि कानून को हाथ में लिया तो कानून हरकत में आएगा, फिर आप चीखेंगे, रोएंगे और पिटेंगे। उन्होंने कहा कि अवाम को इमरान खान के फॉरेन एजेंट होने और खैरात के पैसे ज़ाती खर्च के लिए इस्तेमाल करने वाले इमरान खान का पता चल चुका है। उन्होंने कहा कि इमरान साहब अवाम सैलाब ज़दगान की मदद की कॉल पर एक हो चुकी है, आपकी फितना, फसाद और इंतशार की कॉल पर नहीं आएगी। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि इमरान खान का वतीरा है कि कभी भी कॉल दूंगा और फिर भाग जाऊंगा, सैलाब ज़दगान की मदद को नहीं जाऊंगा, इक़्तिदार के लिए शर, फितना और फसाद फैलाऊंगा, पाकिस्तान के मफादात, अवाम की ज़िंदगी और हर इदारे को अपनी जहरीली अना की भेंट चढ़ाऊंगा। मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि हकीकी आज़ादी की तहरीक चलाने वाला अमरीका में CIA के साबिक चीफ के जरिए अपने हक में तहरीक चलवा रहा है। अरबों रुपए फितना और इंतशार पर खर्च करने वालों की बातें ऐसी ही होती हैं। शोहदा के खिलाफ घटिया मुहिम चलाने वालों को अवाम मुस्तरद कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान फिर बुज़दार, फरागोगी और बुशरा बीबी हुक्मरान मॉडल मुल्क पर मुसल्लत करना चाहते हैं। मईशत तबाह करने वाला इमरान खान नहीं चाहता कि सैलाब ज़दगान अपने घरों में बहाल हों। बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह न सिर्फ तारीख साज इंसान थे बल्कि एक हैरत अंगेज शख्सियत भी थे। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह का यौम वफ़ात इंतहाई अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। देखिए वक़ार हैदर की रिपोर्ट। 20वीं सदी के नामवर वकील, सियासतदान, बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह सहर अंगेज शख्सियत के मालिक थे। सरकारी तौर पर पाकिस्तान में आपको कायद-ए-आज़म यानी सबसे अजीम रहबर और बाबाए कौम कहा जाता है। कराची के पैदाइशी और लिंकन इन से बैरिस्ट्री की तरबियत हासिल करने वाले जिन्नाह बरे सगीर में मुसलमानों के अलहदा तशख़्ख़ुस की तवाना आवाज़ थे। कायद-ए-आज़म ने अपनी अनथक मेहनत और कोशिश से मुसलमानाने बरे सगीर के लिए पाकिस्तान जैसी नेमत हासिल की और फरमाया, पाकिस्तान हासिल करने के लिए हमने बहुत कुर्बानी की है, मगर हमारे दुश्मन ये चाहते हैं कि पाकिस्तान पैदा होती कायम हो जाए। हमें पाकिस्तान को कायम रखने के लिए अभी और कुर्बानी करना होगी। मुसलमान मुसीबत में घबराया नहीं करता।
और जब अलग वतन की जंग जीत ली तो फिर इस रियासत के असूल तय किए। उन्होंने कहा, आप आजाद हैं, आजाद रहें। आप लोग इस मुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादत गाहों, मस्जिदों या मंदिरों में जाने के लिए, आपका मजहब क्या है, जात क्या है, कौम क्या है, इसका हुकूमत के मामलात से कोई ताल्लुक नहीं। मर्द आहन, कम को एतदाल पसंद, बात के धनी, तारीख साज, बेपनाह कुव्वत इरादी के मालिक, ना बिकने वाला रहबर, दलाइल से अपनी बात मनवाने वाले और बरतानवी साम्राज्य के सामने मुसलमानों के अलग तशख्खुस को उजागर करने वाले सिर्फ कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ही थे। बरे सगीर के मुसलमानों को अलहदा वतन देकर 11 सितंबर 1948 को दारे फानी से दारे वका की जानिब चल दिए। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के 74वें यौम वफ़ात पर मुख्तलिफ शख्सियात की बाबा कौम की मज़ार पर हाज़िरी का सिलसिला दिन भर जारी रहा। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद ज़ुबैरुद्दीन। बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के यौम वफ़ात के मौके पर सिंध के कायम मुकाम गवर्नर आगा सिराज दुर्रानी, सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने काबीना के हमरा बाबा कौम के मज़ार पर हाजिरी दी, फूल चढ़ाए और फातिहा की। इस मौके पर मेहमानों की किताब में तासुरात दर्ज करते हुए दोनों रहनुमाओं ने बाबा कौम को ज़बरदस्त खराज अक़ीदत पेश किया, जिनकी वलवला अंगेज़ क़यादत में बर्रे सग़ीर के मुसलमानों के लिए अलहदा वतन का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ। मीडिया से बात करते हुए कायद-ए-आज़म के विजन और आज के मसाइल के हवाले से गुफ्तगू की। ये दुआ करने आए हैं कि जिस विजन के साथ कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान बनाया था, यानी यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन, ये हम कायम रखें, मुत्तहिद रहें, आपस में डिसिप्लिन रखें, अपने ईमान पे मुस्तहकम रहें। बाबा कौम के यौम वफ़ात के मौके पर तीनों मुसल्लह अफवाज के नुमाइंदों ने भी मज़ार पर हाजिरी दी, फूल चढ़ाए और फातिहा खानी की, जबकि वतन के दिफा की खातिर किसी भी किस्म की कुर्बानी से दरीग न करने के अज़्म का इआदा किया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब ने भी कराची शहर की नुमाइंदगी करते हुए महकमा जात के आला अफसरान के हमरा मज़ार पर हाजिरी दी, फूल चढ़ाए और फातिहा की। बाबा कौम की यौम वफ़ात की मुनासबत से फातिहा खानी का सिलसिला दिन भर जारी रहा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के 74वें यौम वफ़ात पर कहा है कि पूरी कौम आज के दिन कायद-ए-आज़म की मुसलमाना ने बर्रे सग़ीर के हुकूक़ की जंग में इंतहक जद्दोजहद, दूर अंदेशी और कायदाना सलाहियतों पर उन्हें खराज अक़ीदत पेश करती है। अपने ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा कि आज पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस से निबर्द आज़मा होने के लिए बाबा कौम के ईमान, इत्तेहाद और तंजीम के लाजवाल सुनहरी उसूलों पर अमल पैरा होने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि हम बहैसियत कौम एक बार फिर अहद करते हैं कि पाकिस्तान को एक मिसाली इस्लामी फलाही रियासत बनाने के लिए कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के फरमुदात के मुताबिक इत्तेहाद, ईमान और नज़्म व ज़ब्त के सुनहरी उसूलों पर अमल करेंगे। मोहम्मद ज़ुबैरुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। सुबह सिंध के मुख्तलिफ अजला में सैलाब की सूरत हाल बरकरार। सैलाबी रैला गेटी बंदर के मकाम पर समंदर में दाखिल हो रहा है। दादू शहर में वापडा के 500 केवी ग्रिड स्टेशन और इसकी दीगर तनसीबात सैलाबी रैले के खतरे में हैं, जिसका नोटिस लेते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ग्रिड स्टेशन को बचाने के लिए हिदायत जारी कर दी हैं। तफसील बता रहे हैं हसन नासिर सिद्दीकी। दरियाई सिंध में तुग़यानी की वजह से ठट्ठा के इलाके खारो चांद और शाह बंदर के लातादाद गांव ज़ेर आब हैं, जबकि केटी बंदर के यूनियन कौंसिल, बेट मिहार, दिह सज्जनवारी, गांव खैर मोहम्मद बलोच, रोशन बलोच, याकूब मेमन, कासिम कातियार समेत 12 से ज़्यादा गाँवों को दिए गए हिफाजती बंदों को तोड़कर पानी दूसरे गाँव की तरफ बढ़ रहा है। ठट्ठा और सजावल के दरमियान दरिया खान पुल से 6 लाख क्यूसेक पानी गुजरकर समुद्र में दाखिल हो रहा है। गुज़िश्ता 4 दिन से इस मुकाम पर पानी की सतह बरकरार है, ताहम अब तवक्को की जा रही है कि सैलाबी पानी में बतदरीज कमी आएगी। सैलाबी रेले से कच्चे के तमाम इलाके डूब चुके हैं, जबकि टंडो हाफिज शाह समेत करीबी कस्बे और देहात ज़ेर आब हैं। दादू में भान सईदाबाद जोही लिंक रोड ओल्ड चक के मकाम पर छोटा पुल टूट गया। इंडस लिंक कैनाल का सैलाबी रेला दादू की तरफ रवां दवां है, जिसके बायस सैलाब के मुमकिना खतरे के पेश नज़र डिस्ट्रिक्ट जेल दादू के कैदियों को मुंतकिल किया गया है। डिस्ट्रिक्ट जेल दादू में 329 कैदी मौजूद थे,
دادو شہر کو بچانے کے لیے برڑا نہر کو رنگ بند دینے کا عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق دادو ضلع کے 4 گریڈ اسٹیشنز متاثر ہوئے ہیں، جن میں بھان سعید آباد، جوہی، واہی پاندی اور خیرپور ناتھن شاہ گریڈ اسٹیشنز شامل ہیں، جبکہ دادو شہر کا گریڈ اسٹیشن آخری اطلاعات تک محفوظ ہے اور سیلابی پانی دادو شہر کے قریب ہے۔ تاہم حفاظتی اقدامات کو مد نظر رکھتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاک فوج اور سول انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ دادو گریڈ اسٹیشن کو بچانے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں اور کسی بھی صورت میں سیلابی پانی کو گریڈ اسٹیشن میں داخل ہونے سے روکا جائے۔ وزیر اعظم کی ہدایت کے بعد انتظامیہ نے گریڈ اسٹیشن کے قریب مشینری لانا شروع کر دی ہے۔ اس موقع پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف سیلاب سے متاثرہ انفراسٹرکچر کے بچاؤ و بحالی کے کام کی خود نگرانی کر رہے ہیں۔ سیلاب سے متاثرہ تمام علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں اور سندھ حکومت کی طرف سے فی گھر 5 لاکھ روپے اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے 25,000 روپے دیے جا رہے ہیں۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے بعد تھر پارکر کے مختلف علاقوں مٹھی، اسلام کوٹ، کلوئی، ڈیپلو، چھاچھرو، ننگر پارکر اور دیگر علاقوں میں وقفے سے گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ سیلاب سے شدید متاثرہ 23 اضلاع میں بھرپور انداز میں امدادی و بحالی کی سرگرمیاں جاری ہیں۔ نیشنل فلڈ رسپانس کوارڈینیشن سینٹر نے امدادی سرگرمیوں کی تازہ ترین اعداد و شمار جاری کر دیے ہیں، جس کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے میں 22 امدادی پروازوں کے ذریعے سیلابی پانی میں پھنسے 70 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ اس کے علاوہ متاثرین میں 29.9 ٹن امدادی سامان بھی تقسیم کیا گیا۔ مزید تفصیل بتائیں گے رانا شہزاد السلام۔ NFRCC کے مطابق سیلاب سے صوبہ سندھ میں شدید متاثرہ اضلاع میں کمبر شہداد کوٹ، جیکب آباد، لاڑکانہ، خیرپور، دادو، نوشہر و فروز، ٹھٹھا اور بدین شامل ہیں۔ بلوچستان میں کوئٹہ، نصیر آباد، جعفر آباد، جھل مکسی، بولان، صحبت پور اور لسبیلا شامل ہیں۔ خیبر پختونخوا میں دیر، سوات، چارسدہ، کوہستان، ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے شامل ہیں اور جنوبی پنجاب کے 2 اضلاع ڈیرہ غازی خان اور راجن پور سیلاب سے شدید متاثر ہوئے ہیں۔ آرمی ایویشن کے ہیلی کاپٹروں کی اب تک 485 پروازوں کے ذریعے 4,424 متاثرین کو محفوظ مقام پر منتقل کیا جا چکا ہے۔ متاثرہ علاقوں میں 147 ریلیف کیمپس اور 284 عطیات جمع کرنے کے کیمپس بھی قائم کیے جا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ 250 میڈیکل کیمپس میں 1,02,000 سے زائد مریضوں کو طبی امداد بھی دی جا چکی ہے۔ پاک بحریہ بھی متاثرہ علاقوں میں اب تک 2 خیمہ بستیاں قائم کر چکی ہے، جہاں پر 7,139 متاثرین رہائش پذیر ہیں۔ اس کے علاوہ 56 میڈیکل کیمپس میں 38,000 سے زائد مریضوں کو طبی امداد بھی دی جا چکی ہے۔ پاک بحریہ کی 23 ایمرجنسی رسپانس ٹیمیں اور 2 ہوور کرافٹس بھی متاثرہ علاقوں میں مصروف عمل ہیں۔ پاک فضائیہ کی ایمرجنسی رسپانس ٹیموں نے گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ضرورت مند خاندانوں میں کھانے کے پیکٹس، پانی کی بوتلیں اور 1,795 راشن کے پیکٹس تقسیم کیے ہیں۔ مفت خوراک اور رہائش کی فراہمی کے علاوہ پاک فضائیہ کی میڈیکل ٹیموں نے 3,049 مریضوں کا طبی معائنہ بھی کیا۔ رانا شہزاد السلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ سیلاب کی تباہ کاریوں نے متاثرہ علاقوں میں تعلیمی نظام کو بھی شدید متاثر کیا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق حالیہ سیلاب سے 1,85,090 اسکولوں کو شدید نقصان پہنچا، جبکہ پنجاب کے 2 اضلاع میں تقریباً 1,180 اسکول تباہ ہوئے۔ تفصیل بتا رہے ہیں صادق بلوچ۔ ڈی جی خان کے سیلاب سے متاثرہ علاقے کا یہ ہائی اسکول تباہی و بربادی کا گواہ ہے جو سیلاب نے اس علاقے میں ڈھائی۔ اسکول کی عمارت اور حالات ایسے نہیں کہ تعلیمی سرگرمیاں جاری رہ سکیں۔ کلاس رومز، کمپیوٹر اور سائنس لیبز، گراؤنڈ، 4 دیواری، المختصر اسکول کا سب کچھ 8 فٹ بلند سیلابی لہروں نے برباد کر دیا۔ حالیہ سیلاب کی تباہ کاریوں سے سندھ میں 1,600، بلوچستان میں 544، KPK میں 1,024، جبکہ جنوبی پنجاب کے سیلاب سے متاثرہ اضلاع راجن پور اور ڈی جی خان میں 1,180 سکول متاثر ہوئے۔ اس طرح ملک میں 6,70,000 سے زائد بچے بچیوں کے تعلیمی حرج کا سامنا ہے۔ یہ اب دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا گورنمنٹ ہائی اسکول بستی احمدانی میں ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ 8 فٹ پانی ہے، مطلب یہ سارا سکول گر گیا ہے۔ اس کے نزدیک ہمارے گھر بھی ہیں، وہ بھی تباہ ہو گئے ہیں، ہمارے جانور، فصلیں، سب کچھ تباہ ہو گیا ہے اور ہمارے بچے گھر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہمارے والدین کے پاس اتنا پیسے بھی نہیں ہے اس کو پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھائیں۔ ڈیرہ غازی خان، راجن پور، توسا شریف اور فاضل پور سمیت کوہ سلیمان کے دامان میں 1,000 سے زائد متاثرہ اسکول تباہ، گھروں کی طرح ویران پڑے ہیں۔ کچھ اسکولوں میں تعلیمی سرگرمیاں بحال تو ہو چکی، مگر زیادہ تر متاثرہ علاقوں میں اسکولوں اور تعلیمی سلسلے کی بحالی ممکن نہیں ہو پائی۔
सैलाबी इलाकों के मुतासरा स्कूल मुकम्मल बहाल होने में वक्त लगेगा, मगर किसी न किसी सूरत इन इलाकों में निज़ाम तालीम की बहाली ज़रूरी है। इस सैलाब की वजह से खित्ते में बहुत सारे स्कूल तबाह हो चुके हैं। इन स्कूलों की बहाली न सिर्फ वक्त का तकाजा है, बल्कि कोरोना के बाद बहुत बड़े तालीमी नुकसान को बचाने का वाहिद ज़रिया भी। सादिक बलोच, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, डीजी खान। आलमी बिरादरी की जानिब से इमदाद की फराहमी जारी है। अमरीका से सैलाब मुतासरीन के लिए इंसानी इमदाद लेकर मजीद 2 परवाजें पाकिस्तान पहुँच गई, जबकि खराब मौसम की वजह से 1 परवाज मुलतवी हो गई। दफ्तर खारजा के मुताबिक अमरीका से अब तक सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान की 7 परवाजें आ चुकी हैं। पाकिस्तान की जानिब से अमरीकी इमदाद पर शुक्रिया अदा किया गया। मुश्किल घड़ी में मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से भरपूर ताउन का सिलसिला जारी है। दुबई से 17 कंटेनर्स पर मुश्तमिल खुसूसी कार्गो शिप इमदादी सामान लेकर पोर्ट कासिम पहुंच गया। इमदादी सामान में 275 टन मुकम्मल खुराक शामिल है। इमदादी सामान सिंध और बलोचिस्तान के सैलाब मुतासरीन में तकसीम किया जाएगा। वफाकी वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर ने कहा है कि यह सियासत का नहीं बल्कि सैलाब मुतासरीन की मदद का वक्त है। गुजरावाला में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि मुश्किल वक्त में सैलाब मुतासरीन को अकेला नहीं छोड़ेंगे, नुकसानात का इजाला होगा, बहाली तक आराम से नहीं बैठेंगे। उन्होंने कहा कि मुल्क सैलाब में डूबा हुआ है और तहरीक इंसाफ जलसों पर करोड़ों रुपए लगा रही है। वज़ीर तवानाई ने कहा कि तेल की कीमतें कम हो रही हैं, जल्द महंगाई से निजात मिल जाएगी। वफाकी वज़ीर पार्लिमानी उमूर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने कहा है कि हालिया सैलाब से 3 करोड़ 30 लाख से ज़ायद लोग मुतासर हुए हैं। सैलाब के बाद पैदा होने वाली वबाई अमराज पर काबू पाने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। मानसेहरा में सैलाब मुतासरीन से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने कहा कि हुकूमत मुश्किल की इस घड़ी में सैलाब मुतासरीन के साथ है। उन्होंने कहा कि यह वक्त सियासत करने का नहीं बल्कि मुश्किलात में घिरे अवाम के दुख दर्द दूर करने का है। बालाकोट के दौरे में मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने कहा कि हालिया सैलाब मुल्क की तारीख का बदतरीन सैलाब है। विफाक सैलाब मुतासरीन के लिए 25,000 रुपये फी खानदान फ्राहम कर रहा है। उन्होंने कहा कि सैलाब मुतासरा इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली के लिए फौरी इक़दाम कर रहे हैं। सैलाब से मुकम्मल तौर पर तबाहशुदा दुकानों और घरों की तामीर के लिए मुआवजा भी दिया जाएगा। को 23-2350 लोग हैं जिनको 25,000 के हिसाब से पैसे दिए जाएंगे और ये तकरीबन 28 अरब रुपए वफाकी हुकूमत ने इस हवाले से बिप्स के हवाले किए। लेकिन जो अफेक्टेड एरियाज़ हैं वहाँ पे जो ज़री कर्ज़े हैं या जो बिजली के बिल हैं वो भी वफाकी हुकूमत असेसमेंट कर रही है ताकि उसमें भी रिलीफ लोगों को दे। तो फौरी तौर पे जो इमरजेंसी रिलीफ है, सड़कों की बहाली और जो लोग जो बेघर हो गए हैं उनको फौरी तौर पे इमदाद दी जाए, फौरी तौर पे रिलीफ दिया जाए ताकि वो स्टेबल ज़िंदगी गुजार सकें। वफाकी वज़ीर ने सैलाब में जाम बहक होने वाले अफराद के लवाहिकीन को 10 लाख रुपए फ़ीकस के हिसाब से 1 करोड़ 40 लाख रुपए के चेक्स दिए। चीन की जानिब से डेरा बुगटी के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाब मुतासरीन में राशन तकसीम किया गया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चीनी सफ़ी नोंगरोंग का कहना था कि हालिया बारिश और सैलाब मुतासरीन की तकलीफ का एहसास है। सैलाब की तबाहकारियों पर काबू पाने और जल्द अज जल्द इससे निपटने के लिए हमेशा पाकिस्तान के साथ हैं। उन्होंने कहा कि चीन और पाकिस्तान सच्चे दोस्त हैं और बड़ी कुदरती आफात में एक दूसरे की मदद करने की उम्दा रवायत रखते हैं। इससे पहले चीनी सफ़ीर नोंगरोंग सुई पहुंचे तो वफाकी वज़ीर नवाबजादा शाह हुसैन ने उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि कुलसूम भाभी एक बहादुर और निडर खातून थी। उन्होंने हर किरदार बावकार और कमाल तरीके से निभाया। कुलसूम नवाज की बरसी के मौके पर ट्विटर बयान में वज़ीर आज़म ने कहा कि जो भी कुलसूम नवाज से बात करता था उनके बेहतरीन अखलाक का मोतरिफ हो जाता था। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि कुलसूम नवाज हमेशा जमहूरियत और आइन के लिए खड़ी रहीं। वज़ीर आज़म ने इस मौके पर अपनी भाभी के बुलंद दर्जात के लिए दुआ की। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि मां के छिन जाने से बड़ा कोई दुख नहीं। अपनी वालिदा बेगम कुलसूम नवाज की चौथी बरसी के मौके पर अपने ट्विटर पैगाम में उन्होंने उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करते हुए कहा कि मरियम नवाज ने कहा कि जिन लोगों की माएँ हयात हैं उनकी खुशनुदी हासिल करें क्योंकि माओं की दुआ का कोई नेमुल बदल नहीं। मलका बरतानिया की वफात पर बरतानवी हुकूमत और अवाम से इजहार यकजहती के लिए कल मुल्क में यौम सोग मनाया जाएगा। कौमी परचम सरनिगू रहेगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने यौम सोग मनाने की मंजूरी थी। मलिका बरतानिया एलिज़ाबेथ दोम का ताबूत आज बेलमोरल एडनबरा शायर से एडिनबरा मुंतकिल किया जा रहा है। कल सपहर ताबूत शाही खानदान के अरकान के हमरा सेंट जाइल्स कैथेड्रल
ایڈنبرا تک لے جایا جائے گا. وہاں ایک دعائیہ تقریب ہوگی اور تابوت 24 گھنٹے یہاں رہے گا تاکہ لوگ ان کی تعزیت کر سکیں. اگلے دن شہزادی اپنی والدہ کی میت کے ساتھ واپس لندن جائیں گی. آخری رسومات سے قبل ملکہ کا تابوت 4 دن تک ویسٹ منسٹر ہال میں رکھا جائے گا جہاں عوام کو ان کی آخری دیدار کی اجازت ہوگی. ریاستی طور پر ملکہ برطانیہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات 19 ستمبر کو ادا کی جائیں گی. مقبوضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس کی قیادت نے اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں سے اپیل کی ہے کہ وہ بھارت کو بے گناہ کشمیری نوجوانوں کو جعلی مقابلوں میں قتل کرنے سے باز رکھنے کے لیے فوری مداخلت کریں. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنما سید بشیر اندرابی اور غلام نبی وارڈ نے سری نگر میں اپنے بیانات میں غیر قانونی طور پر نظر بند درجنوں نوجوانوں کو مقبوضہ جموں و کشمیر سے بھارت کی دور دراز جیلوں میں منتقلی پر تشویش کا اظہار کیا. حریت رہنماؤں نے اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کے عالمی اداروں سے مطالبہ کیا کہ وہ نظر بند کشمیری نوجوانوں کو بچانے کے لیے فوری مداخلت کریں. پیپلز الائنس فار گپکار ڈیکلریشن نے جموں میں ایک اجلاس میں جموں و کشمیر کی ووٹر فہرستوں میں غیر مقامی لوگوں کی شمولیت کے خلاف مستقبل کی حکمت عملی طے کرنے کے لیے ایک کمیٹی قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے. یہ بات الائنس کے چیئرمین فاروق عبداللہ نے جموں میں اپنی رہائش گاہ پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہی. فاروق عبداللہ نے اس امر پر افسوس کا اظہار کیا کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی ہر گزرتے دن کے ساتھ کشمیری عوام پر نئے قوانین مسلط کر رہے ہیں. نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں کہا کہ ان کی پارٹی جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کی بحالی تک چین سے نہیں بیٹھے گی. انہوں نے امید ظاہر کی کہ بھارتی سپریم کورٹ دفعہ 370 کی منسوخی کے خلاف دائر درخواستوں کی سماعت میرٹ پر کرے گی. ایشیا کپ کا تاج کس کے سر سجے گا؟ فیصلہ آج ہوگا. پاکستان اور سری لنکا کے درمیان ایشیا کپ فائنل دبئی میں جاری ہے. سری لنکا نے پاکستان کو سر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ ملک کے تمام بینک اپنے صارفین کو بینکنگ فراڈ کے بارے میں باقاعدگی سے خبردار کرتے رہیں اور ان کے ساتھ معمول کے رابطے کو بہتر بنائیں. صدر مملکت نے کہا کہ سادہ لوگوں کو اکثر دھوکے بازوں کے جال میں پھنسایا جا رہا ہے. انہوں نے حبیب بینک لمیٹڈ کی جانب سے وفاقی محتسب کے فیصلے کے خلاف درخواست پر فیصلہ سناتے ہوئے بینک کی درخواست مسترد کر دی اور بینک کو رحیم یار خان کے ایک غریب باورچی کو 2,49,525 روپے ادا کرنے کا حکم دیا. اسٹیٹ بینک کی ہدایت کے مطابق بینک الیکٹرانک فنڈز ٹرانسفر سہولت کو فعال کرنے سے پہلے صارف کی رضامندی حاصل کرنے کے پابند ہیں. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ خان کی درخواست پر عراقی ہم منصب نے ایران عراق سرحد پر پھنسے ہوئے 5,000 سے زائد پاکستانی زائرین کو فوری عراق داخلے کی اجازت دے دی. اربعین کے لیے خصوصی ویزا پرمٹ جاری کرنے سمیت دیگر مسائل کے پائیدار حل کے لیے پاک عراق مشترکہ کمیٹی کا قیام پر بھی اتفاق کیا گیا. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے اپنے عراقی ہم منصب عثمان علی فرہود سے ٹیلی فونک رابطہ قائم کیا. گفتگو میں رانا ثناء اللہ خان نے پاکستانی زائرین کے ویزا اجرا میں تاخیر، ویزا تعداد میں اضافہ اور پاکستانی زائرین کو عراق داخلے میں درپیش مشکلات کے حوالے سے بات چیت کی. انہوں نے ایران عراق سرحد پر پھنسے 5,000 پاکستانی زائرین کو عراق داخل ہونے کی اجازت دینے، چہلم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے عراق جانے کے خواہش مند زائرین کو خصوصی ویزا اجرا اور عراق میں براستہ ایران داخل ہونے والے پاکستانی زائرین کے لیے ایران عراق سرحد مستقل طور پر کھولنے کی درخواست کی. عثمان علی فرہود نے وزیر داخلہ کی تجاویز کا خیر مقدم کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ فوری منظور کیا جائے گا اور ان پر بلا تاخیر عمل درآمد کی یقین دہانی کرائی گئی. وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا ہے کہ حکومت تنہا سیلاب کے نقصانات کا ازالہ نہیں کر سکتی. صاحب ثروت افراد کو متاثرین کی امداد کے لیے آگے بڑھنا ہوگا. لاہور میں صنعت کاروں اور تاجروں سے ملاقات کے دوران انہوں نے کہا کہ سیلاب زدگان کی امدادی رقوم کے 1-1 روپے کا حساب رکھا جائے گا. انہوں نے کہا کہ سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے حکومت نے 70 ارب روپے فراہم کیے ہیں. مزید 50 ارب روپے بھی جلد فراہم کیے جائیں گے. وفاقی وزیر خزانہ نے لاہور اور فیصل آباد کے تاجروں پر مشتمل ایک کمیٹی تشکیل دینے کا اعلان کیا جو فلڈ فنڈ کے لیے 2 ارب روپے اکٹھا کرے گی. اس موقع پر وفاقی وزیر سردار ایاز صادق نے کہا کہ حکومت پاکستان برآمد کنندگان کے لیے امریکہ اور یورپی یونین سے مراعات اور رعایت حاصل کرنے کے لیے کوششیں کر رہی ہے. وفاقی وزیر ہاؤسنگ اینڈ ورکس مولانا عبدالواسع نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت سیلاب متاثرین کی ہر ممکن مدد کرے گی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں مخلوط وفاقی حکومت اس حوالے سے سنجیدہ کوششیں کر رہی ہے. پشین میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ صوبے بھر میں بارشوں اور سیلاب کی تباہ کاریوں سے زراعت اور لائف سٹاک کا شعبہ شدید متاثر ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ حکومت سیلاب متاثرین کی فوری بحالی اور نقصانات کے ازالے کے لیے پرعزم ہے.
सिंध काबीना ने सैलाबी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए गंदम की सपोर्ट प्राइस 4000 फी मन मुकर्रर की है और सरकारी गंदम 1 अक्टूबर से फ्लोर मिल्स को देने का फैसला भी किया है। काबीना इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि अच्छी सपोर्ट प्राइस देने से आबादगार नई फसल के लिए अपनी जमीन जल्द तैयार कर लेंगे। इजलास में गंदम की इशू प्राइस का तयन करने के लिए काबीना की सब कमेटी तश्कील दी गई है जो 1 हफ्ते में अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। एशिया पैसिफिक मुल्कों की बैनुल पार्लिमानी यूनियन का 2 रोज़ा सेमिनार 13 सितंबर से पार्लियामेंट हाउस में शुरू होगा। तफसील बताएंगे चौधरी मसर। कौमी असम्बली हाल में होने वाले बैनुल पार्लिमानी यूनियन सेमिनार में आलमी बरादरी को शदीद बारिशों और सैलाब से होने वाली तबाही से आगाह किया जाएगा। सेमिनार में शुरका को तबाहकुन बारिशों, सैलाब और लैंडस्लाइडिंग के वीडियो क्लिप्स के जरिए बड़े पैमाने पर होने वाले जानी, माली और मुआशी नुकसान का मुशाहिदा कराया जाएगा। सैलाब से पाकिस्तान में 3 करोड़ 30 लाख से जायद अफराद मुतासर हुए। लाखों मकानात और लाखों एकड़ रकबे पर खड़ी फसलें और बुनियादी ढांचे को भी शदीद नुकसान पहुंचा है। सेमिनार का मकसद आलमी बरादरी को आलमी सतह पर मौसमियाती तब्दीली के मुसलसल बढ़ते हुए असरात और खतरात से आगाह करना है। सेमिनार में तरक्की के एजेंडे में खवातीन की शमूलियत, मेयारी तालीम, सेहत की सहूलतों तक रसाई और नौजवानों के लिए बाइज्जत रोजगार को फरोग देना भी बहस का अहम हिस्सा होगा। सेमिनार के इख्तिताम पर सैलाब मुतासरीन की जरूरियात को पूरा करने के लिए मरबूत और जामे मनसूबाबंदी वज़ा की जाएगी ताकि इस मुश्किल घड़ी में मुतासरीन की मदद हो सके। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट सेमिनार के शुरका के सैलाब से मुतासरा इलाकों और मुतासरीन के कैंपस के दौरे का भी एहतमाम करेगा। चौधरी मजहर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। बैनुल पार्लिमानी यूनियन के सदर दुआरते पाशिको ने तख्त बाई खैबर पख्तूनख्वा का दौरा किया और वहां मौजूद कदीम तहजीब व तमद्दुन के आसार कदीमा का मुआयना किया। उन्होंने बदस्तूपा भी देखा। सदर IPU ने कहा कि पाकिस्तान दुनिया के खूबसूरत ममालिक में से एक खूबसूरत मुल्क है। बैनुल अक़वामी सयाह पाकिस्तान की खूबसूरती से मुस्तफ़ीद हों। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मौसमी तग़य्युरात से बुरी तरह मुतासिर हुआ है। आलमी बिरादरी को मुश्किल की घड़ी में पाकिस्तान का साथ देना चाहिए। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत सैलाब से मुतासर इलाकों के 9,24,063 खानदानों को 23 अरब 10 करोड़ 15,75,000 रुपए तकसीम किए जा चुके हैं। अब तक कुल शनाख्तशुदा खानदानों में से 81% को रकूम की अदायगी की जा चुकी है। BISP की सीनियर इंतजामिया मुख्तलिफ इलाकों में कायम कैंप्स पर इमदादी रकूम की तकसीम के अमल की निगरानी कर रही है। अस्सलाम वालेकुम। वेदर अपडेट के साथ मैं हूं अब्दुल कदीर। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, बालाई, वस्ती पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, मशरक़ी और जनूबी सिंध में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत दालबंदीन और सिब्बी में 42 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मुख्तलिफ शहरों के ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की तफसील: इस्लामाबाद 27, लाहौर 34, कराची 36, पेशावर 36, कोयटा 34, गिलगित 27, मुजफ्फराबाद 30, मरी 22, दीर 30, चित्राल 23, रावलकोट 24, मालम जब्बा 20, फैसलाबाद 36, मुल्तान 38, सरगोदा 27, श्रीनगर 30, जम्मू 33, लेह 23, पुलवामा 19, अनंतनाग 19, शोपियां 17 और बारामूला में 19 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। बहुत शुक्रिया नीस। और इसी के साथ ही खबरनामा अपने इख्तिताम को पहुंचा। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।